बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अनतराग न्यूज़ के इस खबरनामे में आप सबका खुशामदीद। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद यूनुस खटाना नजर डालते हैं कुछ बड़ी और अहम खबरों पर। सिक्योरिटी फोर्स ने शुमाली कश्मीर के कुपवाड़ा जिले के करना इलाके में एक मुहासरा और तलाशी ऑपरेशन के दौरान असला और गोला बारूद का एक जखीरा बरामद किया है। सरकारी इजराई के मुताबिक यह ऑपरेशन जम्मू और कश्मीर पुलिस करना ने भारतीय फौज के साथ मिलकर जंगलाती इलाके में ऑपरेशन शुरू किया। तलाश के दौरान मुश्तरका टीम ने 4 चीनी पिस्तौल, 7 पिस्तौल मैगजीन, 3 AK मैगजीन, AK-47 गोला बारूद की 308 राउंडर और एक स्नाइपर नजरिया बरामद किया है। ये बाजियाबी जंगल की पट्टी में एक मुसलसल तलाशी ऑपरेशन के दौरान हासिल हुई। उधर किश्तवाड़ के हस्ती पुल इलाके के करीब लैंडस्लाइडिंग के बाद कम से कम 50 से 60 भेड़ें और बकरियां मुर्दा पाई गई हैं। उन्होंने कहा कि लैंडस्लाइड से होने वाले नुकसान का पता लगाने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। मज़ीद तफसीलात का इंतजार है क्योंकि हुकाम मुतासरा इलाके में सूरत हाल की निगरानी जारी रखे हुए हैं। मरकजी श्रीनगर MET ने जम्मू और कश्मीर के लिए मौसम की ताज़ा पेशगोई जारी की है, जिसमें आने वाले दिनों में हल्की से दरमियानी बारिशों और बर्फबारी की पेशगोई की गई है। जम्मू और कश्मीर की हुकूमत ने 27 जनवरी 2024 को गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज GMC उधमपुर के सिलसिले में सोशल मीडिया प्लेटफार्म्स पर वीडियो की गर्दिश करने के हालात और वाक़यात की तफसीली तहकीकात का हुक्म दिया है। जम्मू देही पुलिस ने पुलिस स्टेशन नगरोटा के देर इख्तियार में जम्मू के सधार इलाके में वाक़ा सनाइश होटल से चलने वाले जुए के एक मनजिम रैकेट का पर्दाफाश किया। महाराष्ट्र के नायब वजीर आला अजीत पवार की बुध की सुबह बारामती हवाई अड्डे पर पेश आए तैयारा हादसे में इंतकाल हो गया। इस तैयारे में अजीत पवार के हमरा एक जाती सिक्योरिटी ऑफिसर, एक माविन और अमले के 2 अरकान सवार थे। इब्तिदाई रिपोर्ट्स के मुताबिक तैयारे में मौजूद तमाम 5 अफराद की इस हादसे में मौत हो गई। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने सदर जमहूरिया के खिताब को जामिया और दूरअंदेशा फ़िक्र का हामिल करार देते हुए कहा कि इसमें मुल्क के काबिल ज़िक्र तरक्याती सफ़र की अक्कासी के साथ साथ मुस्तक़बिल के लिए एक वाज़िह सिमत भी दिखाई देती है। आज पार्लियामेंट के बजट इजलास के कबल दिन दोनों ऐवानों के मुश्तरका इजलास में सदर के खिताब पर इजहार तशकीरा करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि ये खिताब आने वाले महीनों में मुल्क के तरक्याती सफ़र को सिमत देने वाली पॉलिसी तरजीहात और इज्तिमाई अज़म आकाश है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर फारूक अब्दुल्ला ने बुध के रोज महाराष्ट्र के नायब वज़ीर आला अजीत पवार के तैयारा हादसे में मौत पर गहरे रंज व गम का इजहार करते हुए कहा कि मुल्क ने अपने एक अजीम फर्जंद में से एक को खो दिया है। फारूक अब्दुल्ला ने यहाँ नामा निगार से बात करते हुए कहा कि पवार की मौत की खबर दिल दहला देने वाली थी। वो महाराष्ट्र के एक अजीम सपूत थे जिन्होंने रियासत की तकदीर बदलने के लिए मखलूस कोशिशें की। तैयारा हादसे में उनका इंतकाल मुझे बेहद गमगीन कर गया है। सोनामर्ग में गुज़श्ता रात बर्फानी तूदा गिरने के वाक़े के बाद गांधरबल पुलिस ने बर्फानी तूदे से मुतल्लिक एडवाइजरी जारी की है। एक पुलिस तर्जुमान ने अपने एक बयान में कहा कि गुज़श्ता रात 10:15 पर सोनामर्ग के करीब बर्फानी तूदा गिरने का वाक़या पेश आया। उन्होंने कहा कि खुशकिस्मती से इसका असर मामूली रहा और किसी जानी या माली नुकसान की कोई इतला नहीं मिली। उनका कहना है कि सूरत हाल का जायजा लेने के लिए पुलिस की टीम के साथ STR बर वक्त मौके पर पहुंच गई। पुलिस तर्जुमान ने बताया कि मुतल्लिका महकमा सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए हैं और अवामी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए एहतियाती इक़दामात अमल में लाया जा रहा है। जम्मू और कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा और वज़ीर आला अब्दुल्ला ने महाराष्ट्र के नायब वज़ीर आला अजीत पवार के बुध की सुबह तैयारा हादसे में मौत पर गहरे सदमे और अफसोस का इजहार किया है।
تازہ برفباری اور پھسلن کے باعث متاثرہ ہونے والے جموں سری نگر قومی شاہراہ پر بدھ کے روز حالات میں بہتری آنے کے بعد پھنسے ہوئے لائٹ موٹر وہیکلز کو قاضی کنڈ اور ادھم پور دونوں جانب سے چھوڑ دیا گیا۔ پیر کی شام بانہال رامسو سیکٹر میں برفباری اور سڑک پر پھسلن کے باعث قومی شاہراہ کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا تھا، جس سے آمد و رفت میں خلل پیدا ہوئی۔ ڈی وائی ایس پی ٹریفک نیشنل ہائی وے بانہال ایس پی سنگھ نے بتایا کہ پھنسی ہوئی گاڑیوں کی کلیئرنس کے بعد شاہراہ پر معمول کی ٹریفک بحال کر دیا جائے گا۔ سری نگر میں ڈل جھیل کے قریب واقع ایک ہوٹل کے کمرے سے اتر پردیش سے تعلق رکھنے والے ایک شخص کی نعش برآمد ہوئی ہے۔ حکام کے مطابق یہ واقعہ منگل اور بدھ کی درمیانی شب پیش آیا۔ ایک سرکاری عہدیدار نے بتایا کہ مذکورہ شخص کو آدھی رات کے قریب اپنے ہوٹل کے کمرے میں بے ہوش حالت میں پایا گیا، جس کے بعد اسے فوری طور پر ایس ایم ایچ ہسپتال منتقل کیا گیا۔ عہدیدار کے مطابق اسپتال پہنچنے پر ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دیا، جس کے بعد ضروری میڈیکل کارروائیاں انجام دی گئیں۔ وادی کشمیر کو ملک کے باقی حصوں کے ساتھ جوڑنے والی سری نگر جموں قومی شاہراہ پر بدھ کو مسلسل دوسرے روز بھی ٹریفک کی نقل و حمل بند ہے، تاہم شاہراہ سے برف ہٹانے کا کام جاری تھا۔ واضح رہے کہ اس شاہراہ کو گزشتہ روز برفباری کے باعث بند کر دیا گیا تھا۔ ادھر جنوبی کشمیر کے زرعی شعبے کو صوبہ جموں کے پونچھ اور راجوری اضلاع کے ساتھ جوڑنے والی مغل روڈ وادی کو مرکز کے زیر انتظام خطے لداخ سے جوڑنے والے سری نگر لیہ شاہراہ پر برف جمع ہونے کی وجہ سے گزشتہ 6 دنوں سے ٹریفک کی نقل و حمل بند ہے۔ ادھر ضلع کلگام میں ایک 32 سالہ شخص اس وقت دم گھٹنے کے باعث جہاں بحق ہو گیا جب وہ اپنی گاڑی میں ہیٹر آن کر کے سو گیا۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب وہ ضلع اسپتال کلگام کے باہر اپنے زیر علاج اہلیہ کا انتظار کر رہا تھا۔ ایک سرکاری عہدیدار نے بتایا کہ متفق جو کلگام کا رہائش تھا نے سردی سے بچنے کے لیے اسپتال کے قریب اپنی گاڑی کھڑی کی اور رات کے وقت گاڑی کے اندر ہیٹر آن کر کے سو گیا۔ اسے بے ہوش حالت میں پایا گیا اور فوری طور پر قریبی اسپتال منتقل کیا، جہاں پر ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دیا۔ دہلی ہائی کورٹ نے قتل اور ٹیرر فنڈنگ کے معاملے میں مجرم قرار دیے گئے کشمیر کے علیحدگی پسند رہنما محمد یاسین ملک کو سزائے موت دینے سے متعلق قومی تحقیقاتی ایجنسی کی درخواست پر سماعت ملتوی کر دی ہے۔ جسٹس نویان چاولہ کی سربراہی والی بینچ نے یاسین ملک کے جواب پر این آئی کو اپنا جواب داخل کروانے کا آخری موقع دیا ہے۔ اب اس معاملے کی اگلی سماعت 22 اپریل کو ہوگی۔ اور وادی کشمیر میں طویل خشک موسم کے بعد ہونے والی تازہ اور بھاری برفباری نے نہ صرف پوری وادی کو دوبارہ سفید چادر میں اوڑھ دیا ہے بلکہ سیاحتی سرگرمیوں میں بھی نئی جان بخش دی ہے۔ بھاری برفباری کے بعد گلمرگ کا رہائش منظر ایک بار پھر دلکش بن چکا ہے۔ دنیا بھر میں مشہور گلمرگ گنڈولا کے لیے صبح سے ہی لائنیں دیکھی جا رہی تھی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد یونس کھٹانہ کو دیجیے اجازت۔ آپ دیکھتے رہیے اننت ناگ نیوز۔